बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपको दज्जाली फितने का ये सारा कुछ बता रही थी। आप गौर ये कीजिए कि दज्जाल की जो गैर मामूली सलाहियतें थी उनमें से बहुत सारी तो ज़ाहिर हो चुकी हैं। यानी दूर दराज इलाकों में इंसान अपने अजीज़ो अकारब को देख सकता है, और जो पेशन गोया हुई थी कि ऐसा दौर आएगा, ऐसा दौर आएगा, ये सब कुछ होगा, तो वो सब कुछ वाकई में हो चुका है। बस चंद एक रह गई हैं जो हमारे सामने आएगा वो वाली। कल मैंने आपके साथ मुकम्मल किया था कि वो एक एराबी को, यानी एक गांव वाले को ना, एक देहाती को, वो कहेगा कि अगर मैं तुम्हारे मरे हुए माँ बाप को ज़िंदा कर दूँ तो मुझ पर ईमान लाओगे? तो वो गाँव वालों से कहेगा पहले ला के दिखाओ। वो ले आएगा, उसके माँ बाप को होंगे वो भी जो ना थी, रियल में उसके माँ बाप थोड़ी होंगे, क्योंकि अल्लाह ही ज़िंदा करता है और अल्लाह ही मारता है। खैर, वो इन सारे लोगों के सामने एक आदमी के दरमियान से यहाँ से चीर डालेगा। वो आदमी फिर भी बोल रहा होगा। दज्जाल उससे कहेगा क्या आप मुझे अपना रब मानते हो? वो आदमी मुर्दा हालत में ही वो कहेगा कि हाँ, मैं अपने रब के सिवा किसी पर ईमान नहीं लाऊंगा। मेरा रब एक है, तू मेरा खुदा नहीं हो सकता, तू मेरा खुदा नहीं है। पहले वो नबूवत का दावा करेगा, उसके बाद वो खुदाई का दावा करेगा। चनाचे उस बाज़ अहादीस में आया है कि वो उस एक शख्स को मार देने के बाद किसी और को नहीं मार सकेगा। यहाँ पर क्या अल्फाज है वो मैं आपके साथ बयान करती हूँ। तो वो उस वक्त लोगों से कहेगा कि मेरी तरफ देखो, मैं इसे दोबारा ज़िंदा करता हूँ, लेकिन इसके बावजूद कहेगा मैं इसका रब नहीं हूँ जिसको उसने मार डाला होगा। फिर वो इसको ज़िंदा करेगा और ये खबीस दज्जाल उस आदमी से पूछेगा तुम्हारा रब कौन है? वो जवाब देगा मेरा रब अल्लाह है और तू दुश्मन खुदा दज्जाल है। खुदा की कसम, मुझे तो आज पुख्ता यकीन हो गया है कि तू ही दज्जाल है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जन्नत में इस आदमी का दर्जा मेरी उम्मत में सबसे बुलंद होगा, यानी कि जिसके वो दो टुकड़े करेगा। हज़रत अबू सईद रज़ी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हमारा ख्याल ये था कि ये हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु होंगे। आपके शहीद होने तक हमारा यही ख्याल रहा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि उसका फितना ऐसा होगा कि वो आसमान को बरसाने का हुक्म देगा तो वो बारिश बरसने लगेगी, ज़मीन को उगाने का हुक्म देगा तो ज़मीन उगाने लगेगी। इसका एक फितना ये भी होगा कि वो एक कबीले के पास से गुजरेगा, जब अहले कबीला इसको जुटलाएंगे तो उसके तमाम जानवर हलाक हो जाएंगे, और दूसरे कबीले के पास से गुजरेगा तो वो उसकी तस्दीक करेंगे, तो वो आसमान को बारिश बरसाने का हुक्म देगा तो बारिश हो जाएगी, ज़मीन को फसलें उगाने का हुक्म देगा, क्योंकि ये कहत साली होगी ना, ये तब की बात हो रही है, कहत साली के दिन। और उनके जानवर मोटे ताज़े फरबा और बहुत ज़्यादा दूध देने वाले हो जाएंगे। मक्का मदीना के अलावा तमाम रोए ज़मीन का चक्कर लगाएगा, और जब मक्का या मदीना का रुख करेगा तो हर राह पर तलवारों से मुसल्लह फरिश्तों को पाएगा, हत्ता कि सब ज़रीब अल अहमर के करीब नाजिल होगा। उस वक्त मदीना तैयबा में 3 ज़लज़ले आएंगे, जिसकी वजह से तमाम मर्द और औरतें निकल कर दज्जाल के लश्कर में चले जाएंगे। मदीना तैयबा इन खबीस लोगों को इस कदर दूर फेंकेगा जिस तरह भट्टी लोहे की मेल कुचेल को दूर कर देती है। उस दिन को योम इखलास कहा जाता है। उस दिन का नाम योम अल खल्लास होगा। ये बात सुनकर उम्मे शरीक रज़ी अल्लाह अन्हा ने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह, उस वक्त अरब लोग कहाँ होंगे? फरमाया उनकी तादाद इस कदर कलील होगी और उनकी अक्सरियत उस वक्त बैतुल मक़दिस में होगी, और इनका इमाम एक नेक आदमी होगा। उनका इमाम अभी सुबह की नमाज पढ़ाने निकलेगा कि हज़रत ईसा बिन मरियम अलैहिस्सलाम आसमान से नाजिल होंगे। वो इमाम उल्टे पांव पीछे हटेगा ताकि ईसा अलैहिस्सलाम नमाज पढ़ाएं। आप अपना दस्ते मुबारक उसके कंधे पर रखकर फरमाएंगे आगे बढ़ो और नमाज पढ़ाओ, ये अकामत तुम्हारे लिए कही गई है। इस तरह वो इमाम नमाज पढ़ाएंगे। इमाम का नाम नहीं आया यहाँ पर।
جب نماز ختم ہوگی تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے دروازہ کھولو، دروازہ کھلے گا تو سامنے دجال 70,000 یہودیوں کے لشکر کے ساتھ کھڑا ہوگا۔ ان کے ہاتھ میں ساگوان کے دستے والی سونے سے آراستہ تلواریں ہوں گی۔ دجال آپ کی طرف دیکھے گا تو پانی کی طرح پگھلنے لگے گا اور پھر تیزی سے بھاگنے لگے گا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے کہ میں تجھے ایک ایسی ضرب لگاؤں گا جس سے تم نہیں بچ سکو گے۔ چنانچہ آپ مشرقی باب لد کے پاس اسے پکڑ لیں گے اور وہیں اسے قتل کر دیں گے۔ اللہ تعالیٰ لشکر یہود کو تباہ کر دے گا اور وہ یہودی جس چیز کے پیچھے چھپیں گے اللہ اس چیز کو قوت گویائی عطا کرے گا اور اسے کوئی پتھر بنا نہ دے گا، نہ کوئی شجر، نہ کوئی دیوار، نہ کوئی جانور، لیکن برگد کا درخت نہیں بولے گا۔ برگد، کیونکہ یہ یہودیوں کا مقدس درخت ہے۔ اس کے علاوہ ہر شجر و حجر کہے گا، یعنی کہ درخت اور پتھر کہے گا، اے مسلم آؤ، یہ یہودی ہے، اسے قتل کر دو۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا دجال 40 سال اس زمین پر رہے گا، اس کا 1 سال نصف سال کے برابر ہوگا، باقی ایام شرارہ کی مثل ہوں گے۔ ایک شخص صبح کے وقت شہر کے ایک دروازے سے چلے گا، ابھی وہ دوسرے دروازے تک نہیں پہنچے گا کہ شام ہو جائے گی۔ عرض کی گئی یا رسول اللہ ہم ان چھوٹے دنوں میں کیسے نماز پڑھیں گے؟ فرمایا ان دنوں میں اندازہ کر لیا کرنا جس طرح کے ان لمبے دنوں میں اندازے کے ساتھ نماز پڑھا کرو گے۔ آپ نے فرمایا عیسیٰ بن مریم علیہ السلام عادل حاکم اور منصف امام بن کر میری امت میں داخل ہوں گے، سلیب کو توڑ دیں گے، خنزیر کو مار ڈالیں گے، جزیہ کو ختم کر دیں گے، صدقہ چھوڑ دیا جائے گا، حتیٰ کہ بچہ سام کو اپنے منہ میں لے لیا کرے گا، یعنی کہ وہ اس طرح کھیلا کرے گا کہ اس کو اپنے منہ میں لے لیا کرے گا لیکن اس کو کوئی نقصان نہیں پہنچائے گا۔ بچیاں شیروں کے ساتھ کھیلیں گی، وہ انہیں کوئی نقصان نہیں پہنچائیں گے۔ بھیڑیا بکریوں میں اس طرح پھرے گا جس طرح ان کا محافظ کتا۔ دنیا امن سے اس طرح بھر جائے گی جس طرح برتن پانی سے۔ سب کا کلمہ ایک ہوگا، اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ ہوگی، جنگ و جدل ختم ہو جائے گا، قریش دوسروں سے اپنا ملک حاصل کر لیں گے، زمین چاندی کی مثل منور ہو جائے گی اور حضرت آدم علیہ السلام کے زمانے کی طرح پیداوار دے گی، حتیٰ کہ انگور کا ایک خوشہ ایک جماعت کے لیے کافی ہوگا، یعنی کہ اتنے بڑے فروٹس ہوں گے اور اتنے پاورفل وہ ہو جائیں گے، زمین چاندی کی مثل منور ہو جائے گی، حضرت آدم کے زمانے میں جس طرح تھی۔ گھوڑا صرف چند درہموں میں ملے گا۔ عرض کی گئی یا رسول اللہ گھوڑے کیوں اتنے سستے ہو جائیں گے؟ فرمایا جنگ کے لیے اب ان کی کوئی ضرورت نہیں ہوگی۔ عرض کی گئی بیل کیوں مہنگے ہوں گے؟ فرمایا تمام زمین پر کاشتکاری کی جائے گی۔ دجال سے پہلے 3 سال لوگوں پر بہت سخت ہوں گے، ان میں قحط سالی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ پہلے سال آسمان کو حکم دے گا کہ وہ 1/3 بارش کو روک لے اور زمین کو حکم دے گا کہ 1/3 پیداوار روک لے۔ تیسرے سال آسمان کو مکمل بارش روکنے کا حکم دے گا تو بارش کا ایک قطرہ بھی نہ برسے گا۔ یہ تھی میری آج کی ویڈیو، بقیہ کروں گی آپ کے ساتھ کل۔ برائے مہربانی صدقہ جاری کی نیت سے شیئر کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔